मुहम्मदुन सल्ली अला रसूलिल करीम आकिबतुल मुत्तकीन खातिमुन नबीयीन सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी है मेरी तमाम बहनें? उम्मीद करती हूँ सभी खैर आफियत के साथ होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं हम और चलते हैं यहाँ पर हमारा जो सिलसिलेवार सूरज शुरू किया गया है, जिसके हम एक रनिंग कमेंट्री इन शॉर्ट में कर रहे हैं, सूरह अन-निसा, जो कि डिटेल में तो हमारा मुकम्मिल हो चुका है। जिन जिन को डिटेल वाली वीडियोस चाहिए, दे कैन कांटेक्ट मी, क्योंकि मेरे ऑलमोस्ट ऑल क्लासेस रिकॉर्ड होते हैं। तो जिन जिन को डिटेल क्लासेस चाहिए उनको मैं पर्सनली भेज सकती हूँ, यूट्यूब्स मेरे जो भी रिकॉर्डेड हैं। अब क्योंकि हम सूरा मुकम्मिल कर चुके हैं, तो अभी थोड़ा हम क्या कहते हैं, इन शॉर्ट में हम लोग खाली बुलेट यानी पॉइंट वाइज में हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि सूरह निसा में हमने क्या क्या सीखा है, यानी हमारे लिए क्या कुछ खास है, ये हम सीखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर हमने लास्ट यानी कल की निशिस्त के अंदर हमने 5th रुकू तक हमने मुकम्मिल किए थे। अब हम आज यहाँ से 6 में हमें क्या कुछ सीखने को मिल रहा है, ये हम देखने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर देखें, पहली जो यानी 33 आयत तक हम लोग ने कर चुके हैं। अब देखते हैं इसमें 34 से हम क्या कुछ समझने वाले हैं आज इंशाल्लाह। तो ये रुकू जो है, जो 6th रुकू जो मैंने लिया है, मैंने उसके अंदर से ओनली शॉर्ट में निकाला है कुछ कुछ चीजें, यानी इस रुकू में क्या कुछ हमें बताया गया है। वैसे तो डिटेल बहुत कुछ है समझने के लिए, लेकिन आई कांट गो डिटेल। सो मैं यहाँ पर खाली एक पॉइंट्स बताऊंगी। जैसे कि ये रुकू जो है, स्पेशली 6th रुकू में हम क्या देखेंगे कि यहाँ पर खानदानी मामला, बिकॉज मैंने कहा, शुरू से कहा, ये सूरा ही खानदान वालों के लिए, यानी खानदान का फाउंडेशन किस तरह से मजबूत होना चाहिए और उसके लिए क्या तैयारियां हम सबकी होनी चाहिए। और खास एक खानदान को मजबूत बनाने के लिए एक औरत ही होती है। औरत मर्द तो दोनों होते हैं, लेकिन एक खानदान को मजबूत बना सकती है वो है औरत। तो औरत को ये चीजें जाननी जरूरी है कि अल्लाह सुब्हान ताला हम सब औरतों के लिए यहाँ पर क्या कुछ, देखिए नाम ही क्या सूरह का रखा हुआ है, अन-निसा। निसा मतलब औरत। तो इसका मतलब है हमें समझ लेना चाहिए कि हमारे लिए खास इसमें अल्लाह ताला ने पैगामात यानी ऑर्डर्स, अहकामात, जो भी आप समझे। तो यहाँ पर अब हम समझेंगे कि किस तरह अल्लाह कहता है अर्रिजाल कव्वामून। मेन यहाँ पर जो अल्लाह ताला ने मर्दों की जिम्मेदारी बताई है, 6th रुकू जो शुरू होता है मर्दों की जिम्मेदारी, हाउ अ मैन इज रिस्पॉन्सिबल। एक खानदान को मजबूत बनाने के लिए मर्द क्या चीज है, वो किस तरह से मजबूत होना चाहिए। तो मर्दों की जिम्मेदारी सबसे बता दी, अर रिजालु कव्वामून। कव्वामून यानी कायम होना, जिम्मेदारी उठाना, अलन निसा, औरतों की। तो हम लोग क्या कहते हैं, दुनिया में चालू है, आप जानते हैं, वेस्टर्नाइज ने ये बहुत ही उछाला हुआ है कि हम औरतें डिग्रेडेड हैं, औरतों को इस्लाम में इनइक्वालिटी है। ये तमाम चीजें बहुत उछाली जा चुकी हैं और आज उछाली जा भी रही हैं। लेकिन एक मुसलमान होने की हैसियत से हम औरतें भी अगर कुछ चीजें जान लें, तो हम इनके बहकावे में, इनके भड़काऊ भाषण में, इनके चीजों में हम नहीं आने के। क्यों? हमें ये जानना चाहिए एग्जैक्टली अल्लाह क्या फरमाते हैं।
اللہ نے ہمارے لیے کیا کچھ کہا ہوا ہے. اگر ہم نہیں جانتے ہیں تو ہم بہک سکتے ہیں, ہمیں غصہ آ سکتا ہے, یہ ویسٹرن جو بھی کہتے ہیں ہم یقین کر سکتے ہیں ان کی باتوں پر. اس وجہ سے ہمیں قرآن, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغام, ان کے احکامات یہ جاننا ہم سب کا بہت ضروری ہے. تو یہاں پر اللہ کہتا ہے کہ الرجال قوامون علی النساء, یعنی مردوں کو ذمہ داری دی ہے عورتوں پر. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جو یہاں پر سمجھ میں آتی ہے, یعنی محافظ بنایا ہے مردوں کو, عورتوں کا محافظ یعنی حفاظت کرنے والا. محافظ اور کفیل, اسپانسر. ہم اس کے انڈر, مردوں کے انڈر, ان کی گائیڈنس میں ہمیں رہنا ہے. عورتوں کو ہم قوامون نہیں ہیں. ہم میں سے کوئی عورت یہ نہیں کہے کہ میں خاندان کی سربراہ ہوں, میں خاندان کی بڑی ہوں, یا میں خاندان کو چلاتی ہوں, یا میں میری فیملی کو چلاتی ہوں. یہ شوبھا نہیں دیتا, یہ سچتا نہیں ہے ہمارے لیے, عورتوں کے لیے. کیوں؟ اللہ کہتا ہے ہی از دا قوامون, مرد قوامون ہے. تو ہمیں مردوں کے انڈر چلنا ہے, جو کچھ ہے ہمیں ان کے حساب سے چلنا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے, یہ ہم نہیں کہتے, یا کوئی کنٹری جیسے کہ ویسٹرنائز لوگ اوپر سے طرح طرح کی چیزیں اچھالتے ہیں کہ انیکوالٹی, عورتوں کو دبا کر رکھتے ہیں, سو اینڈ سو. آپ سبھی جانتے ہیں, یہ تمام چیزیں آپ لوگ بھی جانتے ہیں. تو اس لیے ہمیں اللہ کیا کہتا ہے, دیٹ از دا فیکٹ. یہ فیکٹ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ مردوں کو عورتوں کا محافظ بھی کہا اللہ نے, اور کفیل قرار دیا ہے. کیونکہ وہ گھر کی, وائی کیوں قوامن کہا ان کو, مردوں کو؟ کیونکہ وہ مالی, یعنی مال کے حیثیت سے, اور ذمہ داری یعنی عمل جو کرتے ہیں, جو ذمہ داری لیتے ہیں خاندان کو سنبھالنے کی, وہ مرد اٹھاتے ہیں. جیسے کہ اللہ نے عورتوں سے نہیں کہا کہ گھر کے باہر جا کر کما کر پیسے لاؤ اور گھر کو پالو, گھر کو سنبھالو. اللہ نے ہم عورتوں سے نہیں کہا, اللہ نے یہ ذمہ داری مردوں کو سونپی ہے کہ وہ کمائے اور اپنے خاندان کو پالے, اپنے بال بچوں کو پالے. کون؟ مرد. یہ الگ بات ہے کہ آج جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے, آج مرد بھی گھر سے باہر اور عورتیں بھی گھر سے باہر. کیوں؟ میں کیوں کمی, میں نے اتنا ایجوکیشن لیا, میں کیوں نیچے, میں بھی کماؤں بھائی, وہ بھی کمائے گا میں بھی کماؤں. دیکھیں, کمانے میں کوئی وہ نہیں ہے یہاں پر, وہ نہیں کہا گیا کہ عورت نہیں کمائے. یہاں بات کیا آتی ہے, کمائی کی واقعی ضرورت ہے ایک خاندان کو پالنے کے لیے, عورتوں کو کمانے کی واقعی ضرورت ہے, then that is different story. کہ وہ اپنے مردوں کا ہاتھ بٹاتی ہیں, کچھ کما کر کچھ لاتی ہیں, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر اللہ نے نہیں کہا عورتوں کو کہ وہ باہر جائے, کمائے اور گھر کو پالے, بلکہ مردوں کو قوامون کہا اللہ نے کہ وہ یہ رسپانسبلٹی سنبھالے. پھر اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کیوں دی؟ کیونکہ وہ ایک تو مال کماتے ہیں, اور ذمہ داری اٹھانے کی ان کی قد کاٹھی, ان کی جو اسٹرینتھ ہوتی ہے وہ عورتوں سے الگ ہوتی ہے, رائٹ. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ذمہ داری سونپی ہے, مردوں کو ذمہ داری سونپی ہے. نمبر 2 یہاں پر یعنی نیک بیویوں کو بھی سجیسٹ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ وہ اطاعت گزار بنے مردوں کے, فرما بردار بنے مردوں کے, اپنے شوہروں کو کی غیر موجودگی میں ان کے مال کی اور ان کی عزتوں کی وہ حفاظت کریں. یعنی گھروں میں دیکھیں, صبح سے مرد حضرات باہر نکل جاتے ہیں, کمانے کے لیے نکل جاتے ہیں, پیچھے کون رہتے ہیں؟ پیچھے بیوی اور بچے رہ جاتے ہیں, یا ماں باپ ہوتے ہیں شوہر کے, جو بھی خاندان ہوتا ہے ایک پیچھے سے. تو ایسے وقت میں عورت کو اللہ نے ذمہ داری دی ہے کہ اس شوہر کی, وہ اس کی عزت کی, اس کے مال کی, اس کی غیر موجودگی میں اس کی حفاظت کرے, اس کے گھر کی, اس کے بچوں کی, اس کے ماں باپ کی حفاظت کرے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے. یہ نہ میں کہہ رہی نہ کوئی اور کہہ رہا ہے. دیکھیں, یہ کلیئر باتیں جو ہیں میں انہی کو اجاگر کر رہی ہوں, انہی کو ہائی لائٹ کر رہی ہوں یہاں پر. دیکھیں, اور موجودگی میں ان کے مال اور عزت کی حفاظت کرنی چاہیے. پھر
नाफरमानी की सूरत में, कोई भी नाफरमानी होती है उसकी सूरत में मसले को हल करने के लिए तरीका तरीका ढूंढना चाहिए। देखिए हो जाता है कभी कभी औरतों और मर्दों में कुछ तू मैं तो हो ही जाती है, सबको पता है, सबके घरों में होता है ये। ऐसे कोई मसले पेश आ जाएं तो ऐसे नहीं कि तू चली जा तेरे घर को और मैं मेरे घर को, बोल के ऐसा कुछ नहीं। अल्लाह ने क्या कहा, हल, मसले का हल तलाश करने को यहाँ पर तरीका बताया है। ये डिटेल में आया है, मैं ये तमाम डिटेल में नहीं जा रही हूँ। अल्लाह ने यही कहा कि ऐसी कोई सूरत हाल पेश आ जाए मियाँ बीवी में तो इसका हल तलाश करना चाहिए और इसको सॉल्व करना चाहिए, जिसमें क्या है, और तरीका बहुत यहाँ पर डिटेल बताया है अल्लाह ताला ने, तो मैं वहां पर नहीं जा सकती, हमारे पास टाइम बहुत शॉर्ट है। जिसको चाहिए वो तरीका जाकर पढ़ सकते हैं कुरान में, और दे विल गेट ऑल द पॉइंट्स। और दूसरा आयत जो 35 है, इसमें अल्लाह ताला क्या फरमाता है, अगर मियाँ बीवी के दरमियान तनाजा हो जाए, यानी झगड़ा कुछ भी हो जाए मियाँ बीवी के दरमियान, तो यानी झगड़ा मतलब यहाँ सॉलिड एकदम पक्का झगड़ा हो जाए। देखिए झगड़े छोटे मोटे तो होते ही रहते हैं, वो अलग चीज है, फिर एक दूसरे की बनती है वापस। लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है कि दोनों में भारी झगड़ा हो जाता है, तनाजा पैदा हो जाता है, तो अल्लाह ने यहाँ पर क्या कहा कि दोनों तरफ से एक एक विटनेस ले ले, यानी कोई भी दोनों तरफ से वली हो, एक इसका शौहर का और एक बीवी का, एक दो वली हो दोनों की तरफ से, और उनको सुलह करने के लिए अल्लाह ताला ने कोशिश करने के लिए कहा। यानी ऐसे नहीं है कि तलाक दो और अलग हो जाओ, क्यों झगड़ा हो गया बोल के। तो अल्लाह यहाँ पर तरीका बता रहा है कि किस तरह से वो मियाँ के तरफ से और बीवी के तरफ से कोई तो विटनेस पैदा करे, दोनों के तरफ से बोलने वाले, और दोनों की तरफ से जो भी सुलह मुमकिन हो सुलह कराए, मियाँ बीवी की सुलह कराए। फिर अल्लाह ताला यहाँ पर 37 to 36 आयत में, 36 आयत 37 तक अल्लाह क्या कहता है, वहां पर हमें मिलेगा वालिदीन, रिश्तेदार, यतीम, मिस्किन और हमसाए। हमसाए मतलब अड़ोस पड़ोस, उनको उनके बारे में यहाँ पर उनके साथ अदलो इंसाफ, उनके हकूक, यानी जो हक हैं, जैसे कि वालदीन के हक हैं वो पूरे करो, रिश्तेदारों के हक क्या क्या हैं वो पूरे करो, यतीमों के हक पूरे करो, और मिस्कीन जो भी होते हैं गरीब गुरबा उनके हक जो भी हैं आपके पास पूरे करने के लिए, और हमसाए यानी अड़ोस पड़ोस आपके जो भी होते हैं उनके साथ हुस्न सलूक करने के लिए अल्लाह ताला यहाँ पर हुक्म देता है 37 आयत तक। और यहाँ पर अल्लाह ताला ये भी बताता है कि इनके हुकूक अदा करने के वक्त एक तो तकब्बुरी नहीं होनी चाहिए, कंजूसी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, और इनको नुकसान पहुंचाने से मना फरमाया। ये जितने भी मैंने जिन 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 के ये लोगों के बारे में मैंने कहा, वालदीन, रिश्तेदार, यतीम, मसाकिन, हमसाए, इनके साथ इनके हकूक अदा करते हुए ना तकब्बुर करो, ना कंजूसी करो, ना उनको नुकसान पहुंचा। ये चीज हमें 37 आयत तक मिलती है। ओके, नाउ 38 to 39 आयत में क्या कहता है अल्लाह ताला, सदका और खैरात की बात आ रही है यहाँ पर। यानी अपनी नीयत में कितनी प्योरिटी होनी चाहिए, नीयत कितनी साफ होनी चाहिए, और सदका व खैरात हमें किस तरह से करना है, ये हमें यहाँ पर 38 आयत तक मिलता है। जैसे रियाकारी के साथ ना हो, सदका देने और आखिरत पर ईमान ना रखने वालों को सख्ती से वार्निंग दी है अल्लाह ने यहाँ पर। यानी जो भी अल्लाह कहता है अगर वो नहीं मानते हैं और आखिरत पर वो ईमान नहीं लाते हैं तो अल्लाह ताला ने उनको सख्ती से मना फरमाया है। और अल्लाह
جو بھی تم عمل کرتے ہو اس میں پیورٹی چاہتا ہے, اخلاص چاہتا ہے. یعنی کوئی بھی عمل آپ کرتے ہو, چاہے وہ صدقہ دینے سے لے کر تمام چیزیں ہو, حق ادا کرنے کے, سب میں اللہ تعالیٰ اخلاص چاہتا ہے, خلوص چاہتا ہے, پیورٹی چاہتا ہے. تو یہ ایک چیز یہاں پر ملتی ہے. دین 42 آیت میں تین آیت میں یہاں پر کیا ملتا ہے, سوری, یا 2 آیت میں یہاں پر آخرت میں جواب دہی کا احساس, یعنی اللہ تعالیٰ اکاؤنٹیبلٹی جو کہتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ حساب کتاب کرے گا, یہ سبھی جانتے ہیں ہم. یہاں پر ہمیں اللہ تعالیٰ کس طرح سے حساب کتاب کرے گا تمام لوگوں کا یہ بتایا گیا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی انصاف پسندی بیان کی گئی ہے یہاں پر. یعنی جو بھی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی اس میں ذرہ برابر بھی نا انصافی اللہ نہیں کرے گا, اور کسی کے ساتھ ذرہ برابر بھی اللہ کے یہاں ظلم نہیں کیا جائے گا. جو جتنا کیا ہے بلکہ اس سے زیادہ ہی پائے گا. اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی ظلم نہیں ہوگا. اور قیامت کا دن بتایا گیا ہے کہ کافر اور جھوٹے اپنے جتنے اعمال کر کے آئے ہیں اس کے پر کیا ہیں, پریشان پشیمان ہوں گے. یعنی جتنے بھی کافر ہوں گے اور جھوٹے اور اعمال انہوں نے جو کچھ کیے ہوں گے, ان پر سخت پشیمان ہوں گے کہ ہم کیا کر کے آئے ہیں. تو یہ ان آیتوں میں یہ بتایا گیا یہاں پر 42 تک. تو اس طرح سے 6 رکوع کمپلیٹ ہوتا ہے. تو اس میں اہم چیزیں کیا ملتی ہیں سمجھنے کو. 6 رکوع کے اندر گھر کی قیادت کس کے سر پہ, کس کی ذمے, مرد کے ذمے. یہ چیز ہمیں سمجھ لینی چاہیے, گانٹ باندھنی چاہیے. عورت کبھی بھی سربراہ گھر کی نہیں ہو سکتی. ہیڈ آف دا فیملی از ہمارا شوہر ہوگا, یا ہمارا اگر سسر ہے تو سسر ہوگا, جو بھی یعنی آدمی ہوگا. میرا شوہر میرا کیا ہوگا, ذمہ دار ہوگا. اس کے ہاتھ میں ہمارے گھر کی تمام خاندان کی قیادت ہوگی. پھر تعلقات میں کیسے تعلقات ہونے چاہیے یہ بھی ڈیٹیل میں بات ہوئی ہے. یعنی محبت, انصاف پسند, یعنی اخلاص, دل میں اخلاص, یہ تمام چیزیں اگر ہوں گی تو ہمارا گھر خاندان خوشحال بنے گا. اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو پھر صبح سے شام اور شام سے صبح تک کیا ہوگا, افراتفری کا عالم ہوگا گھروں کے اندر, فساد, یہ تمام جھگڑے, یہ تمام چیزوں سے کیا ہے, ٹھیک نہیں ہوگا. ان شارٹ کہ ہمارے تعلقات میں, ہمارے ریلیشن میں محبت ہونی چاہیے, عدل پسند ہونے چاہیے ہم, انصاف ہر ایک کام میں انصاف کے ساتھ. پھر اگر بالفرض, کیونکہ ہم انسان ہیں, کمزوریاں ہیں ہمارے اندر, اگر بالفرض ہماری لڑائی ہو جاتی ہے, کچھ بھی عورت مرد میں ہو جاتا ہے, بیوی شوہر میں ہو جاتا ہے, تو ہمیں حل تلاش کرنا ہے, سولوشن, سالو دا پرابلم. کاٹنا نہیں ہے, رشتوں کو کاٹنا نہیں ہے, سولوشن نکالنا ہے بیٹھ کر. اور وقت آیا تو دونوں کے طرف سے وٹنسز لینے ہیں, میاں کی طرف سے بھی اور بیوی کی طرف سے بھی, اور اس طرح سے سولوشن ڈھونڈ کر نکالنا ہے. اور آخر میں اللہ کے یہاں پر یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر نیکی جو ہم کریں گے اس کا کیا ہے, بدلہ اللہ ہمیں دینے والا ہے. اور وہ بدلے کے اندر, حساب کتاب کے اندر ذرہ برابر بھی اللہ ظلم نہیں کرے گا. تو اس طرح سے ہمارا 6 ختم ہو جاتا ہے. 7 رکوع میں دیکھتے ہیں ہم, آیت 57 سے یہاں پر بتایا گیا ہے. اس میں عبادات میں اخلاص کیسے ہونی چاہیے, پیورٹی ان آور پریئر. ہماری عبادت جو ہم کرتے ہیں اس میں اخلاص کس طرح سے ہونی چاہیے, پیورٹی, دکھاوا نہیں, نو شوبز, ریاکاری بالکل نہیں ہمارے عبادت میں. یہ چیز یہاں پر ہائی لائٹ کی گئی ہے. اور یہاں پر پاکیزگی, عبادت میں کتنا پاک ہونا چاہیے, انصاف پسند ہونا چاہیے. اور یہاں پر ایمان پر
यानी ईमान की मजबूती पर यहाँ पर जोर दिया गया है। यानी नमाज की पाकीज़गी का मतलब क्या? 43 आयत में यहाँ पर पता चलता है कि नमाज की पाकीज़गी मतलब खुशू और खुजू। हम हमेशा सुनते हैं ना, खुशू और खुजू नमाजों में होनी चाहिए हमारे। ये अहमियत बयान की है। जस्ट नमाज पढ़े एक बोझ समझकर सर का अपना सजदे में ले जाकर छोड़कर उठ उठ गए, ये नहीं। नमाज नमाज की हैसियत से पढ़नी चाहिए, प्यार मोहब्बत खुलूस से दिल से खुलूस से नीयत से नमाजें अदा करनी चाहिए, जिसमें खुशू और खुजू हो। और नमाजों में किस तरह से खुशू और खुजू आए, ये आएगा, ये हमें ढूंढना चाहिए, हमें स्टडी करना चाहिए। नॉट जस्ट दैट पीटी टाइप ऑफ नमाज, बस उठे अल्लाह अकबर करे, सीने पर हाथ बांधे, फिर अल्लाह अकबर करे, रुकू में गए, फिर अल्लाह अकबर करे, सजदे में गए, फिर कायदे में बैठे, सलाम फेरे, हो गई मेरी नमाज, अल्लाह अल्लाह खैर से अल्लाह, चलो भागो। तो ये नमाज नहीं है। नमाज ऐसी के नमाज को खत्म करने का दिल ही नहीं करे। यानी नमाज क्या है, कम से कम इसको स्टडी करे। नमाज को खुशू और खुजू लाने के लिए क्या करना हमें, ये भी स्टडी करे। ये तमाम चीजों के बगैर नमाजों में हमारे खुशू और खुजू कभी भी नहीं आएगा। सबसे पहले तो क्या पढ़ रहे हो इसका मीनिंग ढूंढो। हर एक लाइन जो बोलते हो हम नमाज में, उसका मीनिंग स्टडी करो। जो आयत पढ़ते हो, जो सूरा पढ़ते हो, उसका मीनिंग सीखो। विदाउट अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो कोई नमाज ढंग से होगी ही नहीं। दैट इज फॉर श्योर, मैं बताती हूँ आपको। तो अल्लाह ताला यहाँ पर खास जोर दे रहा है नमाज में, क्यों? इखलास पैदा करें हम हमारे दिलों में, और खुशू और खुजू की अहमियत बताई है अल्लाह ने। फिर अल्लाह ने ये भी कहा कि नशे की हालत में नमाज से मना फरमाया अल्लाह ने। अगर आप नशा करते हो तो नशे के अंदर तुम कभी भी नमाजों के करीब जाने से मना फरमाया अल्लाह ने। और नमाज में जो हम कह रहे हैं वो समझने का यहाँ, यानी देखिए यहीं पर समझ में आती है। देखिए एक इंसान जब शराबी होता है तो ही डोंट नो, उसको दिमाग नहीं होता, वो सोचता ही नहीं, दिमाग उसका ढका हुआ होता है, उसकी सोच समझ ढक जाती है, जैसे एक पर्दा गिर जाता है उसकी सोच समझ पर। तो उस वक्त अल्लाह ने कहा नमाज ही मत पढ़ो, मना फरमाया। तो जस्ट इमेजिन कि हम नमाजों में खड़े होते हैं और हम पढ़ते तो बहुत कुछ हैं लेकिन समझते कुछ नहीं है। तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन शराबी एंड अस? क्यों अल्लाह ने कहा शराब के हालत में नमाज के पास मत जाओ? क्यों? क्योंकि तुमको कोई समझ ही नहीं है ना। शराब की हालत में यू कांट अंडरस्टैंड एनीथिंग, तो समझ नहीं है। तो मुझे बताओ, हम समझ के यानी सही ढंग से हम नमाज पढ़ते हैं, सब कुछ तिलावत करते हैं नमाज के अंदर, लेकिन समझते कुछ नहीं है। तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन नमाज शराबी एंड अस? यानी मेन मकसद बताने का क्या है कि नमाज को समझ कर पढ़ो, समझ कर अदा करो, देन ओनली इट विल बेनिफिट अस। कहते हैं ना, नमाज वही नमाज जो अल्लाह कबूल करे। अल्लाह ताला से यही दुआ हमेशा, अल्लाह मेरी नमाज जितनी भी हुई आज तक अल्लाह कबूल फरमाए। क्यों? वी नेवर, हमें पता नहीं था, अब हमें होश आया है कि हाँ इस तरह से नमाजें पढ़नी चाहिए। तो हमारी नमाजों को दिन ब दिन सही होनी चाहिए, सही करना चाहिए, और हमें होश करना चाहिए, गौर फिक्र करना चाहिए, हमारी नमाजों को ऐसी बनाएं जैसे अल्लाह चाहता है कि हम उसके साथ इस तरह से नमाज पढ़े। कल को ऐसे ना हो कि आखिरत में जाकर के, दुनिया में तो नहीं पता चलेगा कुछ भी, कैसी भी आप नमाज पढ़ो हमें नहीं पता चलने वाला कि मैंने नमाज कैसी पढ़ी, लेकिन आखिरत में जाकर पता चले कि मेरी कोई नमाज ही कबूल नहीं, तब क्या होगा? तब हमारा हशर क्या होगा? क्यों? क्योंकि हमने वो नमाज नहीं पढ़ी जो अल्लाह तक पहुंचती। उस तरह की नमाज ही नहीं पढ़ी हमने, हाँ पीटी जैसी करी, अल्लाह अकबर, उठ बट, सिजदा, फिर रुकू, फिर ये पीटी बोलते हैं ना उसको, फिजिकल एजुकेशन।
उस तरह से कुछ हमने नमाजें अदा करी जैसे एक बोझ समझकर। तो ये यहाँ पर बहुत हाईलाइट किया अल्लाह ताला ने कि किस तरह से हमें नमाजें अपनी पढ़नी चाहिए। फिर अल्लाह ताला आगे क्या कहता है देखें, वजू करना है नमाज के लिए, पाकीज़गी जरूरी है, लाजमी है। तो अल्लाह ताला यहाँ पर फिर बहुत सारे पॉइंट्स आए हुए हैं, लेकिन मैं वो पॉइंट लेती हूँ जहां पर पानी अगर ना मिले, वजू करने को पानी ना मिले, तो जो तयम्मुम की बात है वो यहाँ पर आई है। अगर हमें पानी कभी हमारी समझो हम कहीं ट्रेवल कर रहे हैं, सफर में हैं हम कभी, या कहीं जा रहे हैं, पानी नहीं मिल रहा है, वजू करने के लिए पानी नहीं है, तो उस हालत में अल्लाह ताला ने यहाँ पर इसी रुकू के अंदर तयम्मुम जो करते हैं, आप सबको पता होगा, बताने की जरूरत नहीं यहाँ पर। अगर पानी ना हो तो तयम्मुम करने का हुक्म अल्लाह ने यहाँ दिया है। यानी दीन आसानी चाहता है, मुश्किल नहीं। हमारा दीन कभी भी आप नहीं कह सकते कि दीन मुश्किल है। अल्लाह सुब्हाना ताला ने कैसी कैसी आसानियां दी हैं, ये हम पढ़े तो जाने की कैसी आसानी। देखे, अगर अल्लाह कहता कि तुम नमाज नहीं पढ़ सकते जब तक पानी से वजू नहीं करते, दैट ऑर्डर वाज इनफ। ये ऑर्डर से फिर हम क्या है, हमें हो सकता है हमें पानी लेकर चलना पड़ता, ट्रेवलिंग में पानी लेकर, मटके लेकर चलना पड़ता भर भर के, कि हम कहीं जा रहे हैं तो पानी नहीं तो वजू कैसे करेंगे बोल के, अगर रास्ते में पानी नहीं मिला तो क्या करेंगे। लेकिन अल्लाह ने देखिए बंदों को आसानी दी है, मुश्किल नहीं। क्या कहता है अल्लाह ने यहाँ पर, तयम्मुम की क्यों यहाँ पर ऑर्डर दिया अल्लाह ताला ने, ताकि अल्लाह जानता है कि बंदा घर से बाहर निकलता है, कहीं सफर में जाता है, पानी की मुश्किल आ सकती है, तो अल्लाह ने मट्टी से तयम्मुम करने के लिए हमें आसानी दी है यहाँ पर। तो अल्लाह सुब्हाना ताला हम बंदों का कितना सोचता है, ये हमें सोचना चाहिए, गौर करना चाहिए। फिर 46 टू 44 तक अल्लाह ताला यहाँ पर क्या बताता है, यहूदियों को टोक रहा है यहाँ पर, फिर यहूदियों के बारे में आया है। यानी 44 से 46 तक अल्लाह ताला यहाँ पर क्या कहता है यहूदियों को, कि वो जो गलत रवैये, उनके बिहेवियर्स हैं, गलत रवैये जो हैं, उसके बारे में अल्लाह टोक रहा है, यहूदियों को टोक रहा है, मजम्मत कर रहा है। और अल्लाह की किताब में जो वो चेंजेस करते हैं, हम सभी जानते हैं कि यहूदियों ने अल्लाह की तमाम किताबों में चेंजेस करे, तहरीफ करी। तो अल्लाह ताला यहाँ टोक रहा है इनको, ये बड़ी ही यानी बद अखलाकी है यहूदियों की, कि उन्होंने अल्लाह के अहकामों को चेंज किया, अल्लाह की किताबों को चेंज किया। तो अल्लाह ताला यहाँ पर टोक रहा है उनके इन रवैयों को, यहूदियों के, कि ये तहरीफ करते हैं और दीन के अहकाम जो है, अल्लाह के अहकाम है, उनका मजाक उड़ाते हैं। तो ये यहाँ पर एक्चुअली डिटेल आया है, मैं खाली पॉइंट्स बता रही हूँ आपको, इसी में आपको समझना चाहिए अल्लाह कहना क्या चाहता है। फिर अल्लाह यहाँ मुसलमानों को तंबी कर रहा है, मुसलमानों को वार्न कर रहा है, अगर तुम ईमान वाले हो तो तुम भी यहूदियों के जैसे मत बन जाओ। लेकिन अल्लाह ताला ने कहा तो सही मत बन जाओ, लेकिन हम बन गए ऑलरेडी। हम तमाम लोग ऑलरेडी यहूदियों की चाल चलन पर ही चल रहे हैं, हमें पता भी नहीं खुद को, हमें वो जो करते हैं वो हम करते हैं, वो जो चीजें मनाते हैं हम मनाते हैं, वो एनिवर्सरी मनाते हैं हम मनाते हैं, वो बर्थडे मनाते हैं हम मनाते हैं, यानी वो जो कुछ करते हैं वो हम भी करते हैं इन शॉर्ट में। तो अल्लाह ताला यहाँ पर वार्न कर रहा है हमें, 7वें रुकू में अल्लाह ताला वार्न कर रहा है कि उनके तर्ज अमल पर, उनके बिहेवियर्स पर, उनके कैरेक्टर्स को फॉलो मत करो। तो हमें बचने की हिदायत दे रहा है अल्लाह ताला यहूदियों से। देखिए, कभी भी याद रखे, हम कुछ भी करते हैं, दैट शुड नॉट बी सेम एज यहूदी। देखें, यहूदी जो करते हैं और हम जो करते हैं वो सेम सेम कभी भी नहीं होना चाहिए।
اگر کوئی چیز وہ کرتے ہیں اور وہی چیز ہم کرتے ہیں، ہمیں سمجھ لینا چاہیے ہم غلط کر رہے ہیں، تو ہم ان کی کوئی چیز بھی فالو نہیں کر سکتے. تو یہ چیز اللہ تعالیٰ یہاں پر ہمیں وارن کر رہا ہے. پھر اہل کتاب کو تنبیہ دی گئی ہے، یعنی تنبیہ یعنی اللہ وارن کرتا ہے اہل کتاب کو. اہل کتاب کون؟ یہودی پلس عیسائی، یہ دونوں اہل کتاب ہیں. ان کو اللہ تعالیٰ وارن کر رہا ہے کہ وہ لوگ کیا کریں، قرآن پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آئیں، جبکہ انہوں نے نہیں لے کر آئے. یہودیوں نے سب جان بوجھ کر، جانتے ہوئے، ان کی کتابوں میں آ چکا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر آنے والے ہیں، سب کچھ پتا تھا، ان کی کتابوں میں بتا دیا تھا، پھر بھی یہ لوگ نے انکار کیا، کفر کیا، انکار کیا. تو اس طرح سے انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے. تو اللہ تعالیٰ وارن کر رہا ہے انہیں کہ تم ایمان لے کر آؤ. پھر یہاں پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور کفر کے نتائج کو واضح کیا، یعنی اللہ کے احکاموں کو نہ ماننے سے، انکار کرنے سے کیا نتائج ہو سکتے ہیں، اس کے بارے میں اللہ نے یہاں پر کلیئر بتا دیا. اور یہ بتایا کہ اللہ کسی کے ظلم کو پسند نہیں کرتا. ظلم یعنی دیکھیں اللہ کے ساتھ کچھ بھی ہم کرتے ہیں تو اللہ پر کیا کرتے ہیں، ان شارٹ ظلم کرتے ہیں. اللہ نے کہا یہ کرو اور وہ چیز ہم نہیں کرتے، مطلب ہم انکاری ہیں، ہم کفر کر رہے ہیں، انکاری ہیں ہم. کفر کا مطلب وہ کافر الگ کوئی قوم نہیں ہے. کافر کون ہے؟ کفر کرنے والا. کفر مطلب انکار. اب ہم قرآن میں سمجھو ایک اللہ کے احکام 50 ہے، اور 50 میں سے ہمیں سوچنا چاہیے ہم کتنے احکاموں پر چلتے ہیں، آج کتنے احکاموں کو فالو کرتے ہیں. دس از ایگزامپل، مثال کے طور پر میں بتا رہی ہوں. یعنی ہم جو میٹھے میٹھے ہیں، جو آسان آسان ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں، اور جو ہماری خواہشات کے خلاف ہیں، ہماری خواہشات کو دباتے ہیں، ایسے کوئی احکام اللہ نے دیے ہیں تو وہ ہمیں پسند نہیں آتے، کڑوا کڑوا تھو بولتے ہیں ہم لوگ. یہ حالت ہماری ہے آج مسلمانوں کی. تو ہمیں سمجھنا چاہیے اللہ کیا کہتا ہے، اگر تم نافرمانی کرو گے تو اس کفر کے نتائج کو بھگتنے کے لیے تم تیار رہو. اور بتایا کہ اللہ کسی کے ظلم کو کبھی بھی پسند نہیں فرماتا. پھر 51 سے 55 تک اللہ کیا بتا رہا ہے یہاں پر، ان لوگوں کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے، یعنی منافقین اور کفر کے انجام بتایا اللہ نے یہاں پر، جو جادو اور بت پرستی کی طرف مائل ہوتے ہیں. وہ لوگ جو بت پرستی یعنی مشرک، شرک کرنے والے، بت پرستی یعنی اللہ کے سوائے کسی اور کو اللہ، یعنی اللہ کا شریک بنانے والے، ایسوں کو اللہ تعالیٰ نے بت پرستی کی طرف مائل ہونے والوں کو، اور جادو کیا بولتے، ٹونا کرتے ہیں لوگ، یہ چیزیں کرنے والے کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بتا دیا، ان کے انجام کے بارے میں یہاں بتا دیا اللہ تعالیٰ. اور یہ بتایا گیا کہ لوگ جو اللہ کی عطا کردہ انعامات پر حسد کرتے ہیں، یعنی اللہ نے جو لوگوں کو انعامات دیے ہیں ان چیزوں پر لوگ کچھ ہوتے ہیں جو حسد کرتے ہیں. تو حسد کرنا کتنا برا ہے یہ یہاں پر بتایا گیا. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ دیکھیں کس کو اللہ نے دیا، کس کو زیادہ دیا، کس کو کم دیا، جو بھی دیا ہر ایک کو دیا، لیکن جس کو کم ملا وہ جس کو زیادہ دیا اس کو نہ دیکھے، اس کو دیکھ کر حسد نہ کرے کہ اللہ نے مجھے کچھ نہیں دیا، ان کو اتنا کچھ دیا، اللہ نے مجھے تو گھر بھی نہیں دیا، ان کو بڑے بڑے مکانات دیے، تو اللہ نے مجھے سائیکل بھی نہیں دی، دیکھو ان کو بڑے بڑے گاڑیاں اور پتہ نہیں کیا کیا دیا. لیکن یہ چیز ہے، یہ فطرت میں ہے ہم انسانوں کے، کہ ہم سے کمتر کو کبھی نہیں دیکھیں گے، ہم ہمیشہ اپنے اوپر دیکھیں گے اور رونا شروع کر دیں گے.
حسد کرنا شروع کریں گے، کاش کہ وہ چیزیں میری ہوتی، کاش کہ وہ گھر میرا ہوتا۔ تو یہ تمام چیزوں پر اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ روکتا ہے اور اللہ کہتا ہے ان کے لیے میں نے عذاب تیار کر کے رکھا ہے۔ یعنی حاسدین جو حسد کرتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ یہاں پر وارن کر رہا ہے کہ ایسا بالکل تم نہ کرو، اور عذاب سے پھر وہ تم لوگ کو، یعنی ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ دو چار کرنے والے ہیں۔ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو عظیم نعمتوں سے نوازا، یعنی ابراہیم علیہ السلام کی جو بھی اولاد ہوئی اس کے بعد جتنے بھی آئے لوگ، ان کو عظیم نعمتوں سے اللہ نے نوازا، لیکن کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ اتنی نعمتیں عطا کرنے کے باوجود بھی وہ کیا ہے، انہوں نے اپنا کفر کا راستہ اختیار کرا۔ یعنی اللہ تو ایک فرما رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے اولاد کو میں نے اتنی نعمتیں عطا کری، لیکن انہوں نے کیا کیا، کفر کی راہ اختیار کری۔ تو انہوں نے کبھی یعنی شکر بجا نہیں لایا، اللہ کا شکر گزار بندے وہ بن ہی نہیں سکے۔ تو اس بارے میں اللہ نے افسوس کیا ہے یہاں پر۔ تو آگے چلتے 57 to 56 آیت میں، 57 آیت میں اللہ بتاتا ہے کفار کو جہنم کی سخت سزا کا ذکر کیا گیا ہے۔ یعنی کفار انکاری جو انکار کرتے ہیں ان کو جہنم کی سخت سزا بتائی ہے اللہ نے یہاں پر۔ جہاں کیا ہوگا وہ پھر کیٹیگری بتائی کہ وہ جہنم کیسے ہوگا، جہاں ان کی کھال جو ہے جلے گی، اور وہ بار بار اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان کے وہ کھال کو اللہ بدلے گا۔ دیکھیں جب کھال جل جاتی ہے نا تو اندر کوئی ٹارچر نہیں ہوتا، وہ جلن محسوس نہیں ہوتی، یہ سائنٹیفک فیکٹ ہے۔ جو اسکن ہے ہماری اوپر، وہ اسکن جل جاتی ہے ٹوٹل، تو اندر ہمیں کوئی چوٹ محسوس نہیں ہوتی۔ تو اس لیے اللہ یہاں پر کیا کہتا ہے، جو انکاری ہیں، جو کفر کرنے والے ہیں، ان کو میں ایسی سزا سے دوچار کر دوں گا، یعنی جلا دوں گا اس طرح سے کہ بار بار ان کی کھال جل جائے گی، میں بار بار ان کو دوبارہ کھال دے دوں گا، نئی کھال دوں گا، پھر وہ جلے گی، پھر کھال دوں گا۔ اس طرح کا عذاب اللہ تعالیٰ انکاریوں کو دینے والا ہے۔ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، استغفر اللہ، اللہ سے پناہ مانگے۔ اہل ایمان کو جنت کی خوشخبری دی، تو نیچرلی جب اللہ عذاب دیتا ہے، عذاب سناتا ہے برے لوگوں کو، تو اچھے لوگوں کو بھی خوشخبری بھی دیتا ہے ساتھ ساتھ میں۔ تو اہل ایمان جو ہیں وہ جنتی ہوں گے، تو اس کی خوشخبری اللہ نے یہاں پر دے دی۔ جہاں کیسی جنت ہوگی، جہاں پر نہریں بہ رہی ہوں گی اور ہمیشہ وہاں رہنے کے باغات ہوں گے۔ تو دیکھیں ہمارے جو دنیا کے اندر بھی ہماری جو خواب ہوتے ہیں، ہمارے خواہشات ہوتے ہیں، وہ کیا ہوتے ہیں، ایک نہر کے کنارے ایک میرا گھر ہو، اچھا وہاں پر ندیاں، جھرنے، یہ تمام چیزیں ہوں۔ کبھی ابھی دیکھیں دنیا میں سب سے پہلے بیسٹ پلیس میں گھر بانوں گی تو ایک خواہش ہوتی ہے کہیں دریا کے کنارے، کہیں جھیل کے کنارے، کہیں ندی کے کنارے۔ یہ دیکھیں دنیا میں ہی ہماری فطرت میں ہے کہ یہ چوزن پلیس ہے، ہر ایک کو پسند ہے یہ چیز۔ تو اللہ تعالیٰ دیکھیں جب بھی جنت کا تذکرہ کرتا ہے تو یہی کہتا ہے کہ وہ وہاں پر بہتی ہوئی ندی